class 11th, subject political science. Topic: why do we need decentralization? यानी इस वीडियो में हम जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं दैट इज नीड ऑफ डिसेंट्रलाइजेशन. तो सबसे पहले हमें मालूम होना चाहिए कि डिसेंट्रलाइजेशन होता क्या है. When some powers are taken away from central and state government and given to local government, it is known as decentralization. In other words, in decentralization there is not only one central authority, rather powers are divided by creation of government at various level. यानी डिसेंट्रलाइजेशन होता क्या है कि जब सम पावर्स को सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट से लिए जाते हैं और फिर किन को दिए जाते हैं, लोकल गवर्नमेंट को. उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डिसेंट्रलाइजेशन. यानी हम यूं भी कह सकते हैं जब मुल्क में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के अलावा एक नई गवर्नमेंट का क़याम अमल में लाया जाता है इन द फॉर्म ऑफ लोकल गवर्नमेंट, फॉर एग्जांपल पंचायत एंड म्यूनसिपलिटीज. उस सिस्टम को हम कहते हैं कि डिसेंट्रलाइजेशन. यानी कि जब मुल्क में सिर्फ एक सेंट्रल गवर्नमेंट ना हो, इसके बावजूद क्या होगा कि पावर्स को डिवाइड किया जाएगा बाय क्रिएशन ऑफ गवर्नमेंट एट वेरियस लेवल्स. यानी कि जब मुल्क में सेंट्रल गवर्नमेंट के अलावा स्टेट गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट का क़याम अमल में लाया जाए और पावर्स को डिवाइड किया जाए, तो उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डिसेंट्रलाइजेशन. तो यहाँ पे हम जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो उसमें क्या कहा गया था कि जब कॉन्स्टिट्यूशन 1926 ऑफ जनवरी 1950 को इम्प्लीमेंट हुआ तो उसमें सिर्फ ये बात कही गई कि देयर शैल बी 2 लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट. यानी कि यहाँ पे सिर्फ 2 ही गवर्नमेंट रहेंगे, दैट इज सेंट्रल गवर्नमेंट एंड स्टेट गवर्नमेंट. तो फिर डिसेंट्रलाइजेशन यानी कि लोकल गवर्नमेंट की ज़रूरत क्यों पड़ी. यानी कि 73rd एंड 74th अमेंडमेंट एक्ट जो 1992 में पास हुआ, जिससे लोकल गवर्नमेंट वजूद में आई, पंचायत एंड म्यूनसिपलिटी को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया. तो उस लोकल गवर्नमेंट का क़याम जो अमल में लाया गया, यानी कि इस डिसेंट्रलाइजेशन जो है इसकी नीड क्या ज़रूरत थी इस डिसेंट्रलाइजेशन की. तो यही हमें इस टॉपिक में कवर करना है कि व्हाई डू वी नीड डिसेंट्रलाइजेशन. नंबर फर्स्ट पॉइंट, large country like India cannot be ruled by only 1 or 2 levels of government. State in India are bigger than European country. For example, UP state is bigger than Russia. Therefore, powers were further divided within state and local government were formed. यानी कि डिसेंट्रलाइजेशन की नीड क्यों पड़ी. नंबर फर्स्ट पॉइंट कि लार्ज कंट्री, जो भी कंट्री लार्ज हो, उस लार्ज कंट्री को अगर देखा जाए कि वहाँ पे जो 1 और 2 लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होती है, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट होती है या फिर स्टेट गवर्नमेंट होती है, वो उस पूरी जो कंट्री है उसको इफिशेंटली नहीं चला सकते क्योंकि वो लार्ज कंट्री होती है. अगर हम देखेंगे इंडियन स्टेट्स को कंपेयर करेंगे बाकी यूरोपियन कंट्रीज से, हमें ये साबित होता है कि उत्तर प्रदेश जो एक स्टेट है हिंदुस्तान का, दैट इज़ बिगर दैन रशिया. यानी कि रशिया जो एक कंट्री है. तो इसीलिए यहाँ पे स्टेट्स में पावर को फर्दर डिवाइड करना पड़ा. यहाँ पे क्या किया गया कि यहाँ पे स्टेट्स में एक और गवर्नमेंट का क़याम अमल में लाया गया, दैट इज़ इन द फॉर्म ऑफ लोकल गवर्नमेंट, यानी पंचायत एंड म्यूनसिपलिटीज़. यानी कि हमें इस पॉइंट में यह पता चलता है कि हमें डिसेंट्रलाइजेशन, हमें लोकल गवर्नमेंट की ज़रूरत इसीलिए है, इसकी नीड क्या है, क्योंकि लार्ज कंट्री जो होती है लाइक इंडिया, इसको रूल नहीं किया जा सकता ओनली 1 और 2 लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट से. तो इसीलिए पावर्स को डिवाइड किया जाता है और एक और गवर्नमेंट वजूद में लाई जाती है, दैट इज़ लोकल गवर्नमेंट, यानी जो पंचायत और म्यूनसिपलिटी की सूरत में सामने आती है. नंबर सेकेंड पॉइंट, लार्ज नंबर ऑफ इश्यूज एंड प्रॉब्लम्स आर बेस्ट सेटल्ड एट लोकल लेवल.
یعنی کہ بہت سارے ایشوز، بہت سارے پرابلمز ایسی ہیں جو بہترین انداز میں، بہترین طریقے سے حل ہوتی ہے ایٹ لوکل لیول. کیوں کہ لوکل جو ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ جو بھی ان کے ایشوز ہیں، جو بھی ان کے پرابلمز ہیں، ان کو کیسے ان کو حل کیا جائے، بہترین طریقے سے وہ جانتے ہیں اور بہترین طریقے سے وہ اس کو حل کرتے ہیں. یعنی کہ اسی لیے ہمیں لوکل گورنمنٹ، اسی لیے ہمیں ڈسنٹرلائزیشن کی ضرورت پڑتی ہے. اور جب ہم انڈین کانسٹیٹیوشن کی بات کریں کہ جب 1992 میں 73rd اینڈ 74th امینڈمنٹ ایکٹ پاس ہوا تو وہاں پہ کیا ہوا کہ وہاں پہ پنچایتس کو 29 سبجیکٹس دیے گئے. یعنی کہ پنچایت ہیو جورسڈکشن آن 29 سبجیکٹس. ایسے ہی کہ میونسپلٹی جو ہوتی ہے ان کو کیا کیا گیا کہ ان کو 18 سبجیکٹس پہ پاورز ہے. یعنی کہ اس کا معنی یہ ہے کہ اس کی ضرورت کیوں پڑتی ہے، کیونکہ لارج نمبر آف ایشوز جو ہوتے ہیں، جو پرابلمز ہوتے ہیں گاؤں لیول پہ، لوکل لیول پہ، ان کو لوکل ہی بہترین طریقے سے حل کر سکتے ہیں. تو اسی لیے ڈسنٹرلائزیشن کی ضرورت پڑی. Another point, it is possible at local level that people can directly participate in decision making. یعنی کہ لوکل لیول پہ جب ہم دیکھتے ہیں وہیں پہ یہ ممکن ہے کہ لوگ جو ہے وہ ڈائریکٹلی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، وہ ڈائریکٹلی پارٹیسپیشن یعنی شمولیت کر سکتے ہیں کس میں، ڈیسیجن میکنگ میں. مثال کے طور پر کہ جب گاؤں میں کوئی بھی کام جو گاؤں میں ہوتے ہیں، جو پلان فریم کیا جاتا ہے، تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ ایک گرام سبھا ہوتی ہے. اس گرام سبھا میں تمام گاؤں کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ تمام لوگ اس میں پارٹیسپیشن کرتے ہیں. یعنی کہ پیور ڈیموکریسی جو ہے اٹ از پاسبل اونلی ایٹ لوکل لیول. یعنی کہ لوکل لیول پہ ہم جب دیکھتے ہیں، جب ہم لوکل گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ ہی پاسبل ہے کہ پیپل کین ڈائریکٹلی پارٹیسپیٹ ان ڈیسیجن میکنگ. تو اسی لیے اس کی ضرورت پڑی. اور نمبر لاسٹ کیا ہے کہ دے ہیو بیٹر آئیڈیا آن وائر، ہاؤ ٹو اسپینڈ منی اینڈ ہاؤ ٹو مینیج تھنگز ایفیشینٹلی. یعنی کہ لوکل گورنمنٹ یعنی کہ جس میں پنچایت اور میونسپلٹیز آتی ہیں، اس میں کیا ہے کہ ان کو معلوم ہوتا ہے کہ ان کے ایشوز کیا کیا ہے، ان کی پرابلمز کیا کیا ہے، کس پرابلم کو پریورٹی پہ لیا جائے. یعنی کہ دے ہیو بیٹر نالج، دے ہیو بیٹر آئیڈیا کہ جو پیسہ ہے اس کو کہاں پہ خرچ کیا جائے، کون سا کام پریورٹی میں اٹھایا جائے. دے ہیو بیٹر آئیڈیا. اور جو بھی چیزیں ہیں ان کو وہ بہترین طریقے سے کیا مینیج کر سکتے ہیں. یعنی کہ یہی کچھ پوائنٹس ہے جس میں ہمیں کلیئر ہوتا ہے کہ وائی ڈو وی نیڈ ڈسنٹرلائزیشن.